सिंह से मैं हूँ राना खालिद महमूद। इस वक्त मौजूद हूँ किन्नौ के बाग में। किन्नौ मौसम सरमा का एक बहुत उम्दा फल है जो विटामिन सी की कमी को नहायत उम्दा तरीके से पूरी करता है। टोबा टेक सिंह किन्नौ की पैदावार के लिहाज से पाकिस्तान भर में दूसरे नंबर पर है। यहाँ किन्नौ की तमाम इकसाम पैदा होती हैं जो खुश जायका होने की वजह से न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि बैरून ममालिक में भी पसंद की जाती हैं। टोबा टेक सिंह के दूसरे शहरों कमालिया, गोजरा, पीर महल, अरजाना और इर्द गिर्द के देहात में बड़ी तादाद में किन्नौ के बागात हैं। यहाँ से किन्नौ की मुल्की ज़रूरियात पूरी करने के अलावा इन्हें बड़ी तादाद में बरामद करके कसीर ज़र मुबादला कमाया जाता है। जिला भर में नहरी पानी की किल्लत है। अगर हुकूमत नहरी पानी की कमी दूर कर दे तो इससे नए बागात लगाए जा सकते हैं। किन्नौ पर मजीद रिसर्च और नहरी पानी की किल्लत दूर करने से इसकी पैदावार में इजाफे के साथ किन्नौ को बरामद करके कसीर ज़र मुबादला कमाने में भी ममदो मुआवन साबित हो सकता है। कैमरा मैन रशीद अंजम के साथ राना खालिद महमूद, दुनिया न्यूज, टोबा टेक सिंह। मैं इस वक्त मौजूद हूँ चोलिस्तान के डहर दिलवाशे वाले के मकाम पर, जो किला चोलिस्तान से 7 किलोमीटर के फासले पर मौजूद है। यहाँ की सैर करने के लिए आने वाले मुल्की और गैर मुल्की सियाह मुख्तलिफ टोबाजात और सैकड़ों एकड़ रकबे पर मुश्तमिल सख्त मट्टी की तह, जिसको मकामी जबान में डहर कहते हैं, पर फायर कैंपिंग करके यहाँ की चांदनी रातों के दिल फरेब नज़ारों से लुत्फ अंदोज होते हैं। सदियों पुरानी तहजीब का हामिल ये सहरा मुनफरिद सकाफत का आईनादार है जो आने वाले को महसूर कर देती है। यही वजह है कि यहाँ आने वाले सियाह दोबारा आने का अहद करके वापस जाते हैं। मसरूफ तरीन जिंदगी से निकाले गए इन चंद लम्हात में जो सुकून मैसर आता है वो किसी तरक्की याफ्ता शहर में जाकर नहीं मिलता। छियासठ लाख एकड़ रकबे पर मुश्तमिल ये चोलिस्तान तारीखी किलाजात और खूबसूरत नज़ारों से मालामाल है जिसकी मिसाल दुनिया में नहीं मिलती। महकमा सेहत अगर यहाँ मुनासिब क़याम समेत दीगर बुनियादी सहूलियात फराहम करे तो कीमती ज़र मुबादला कमाया जा सकता है। सदियों पुरानी तहजीब का ये चोलिस्तान और उसकी चांदनी रातें आने वालों को महसूर कर देती हैं। कैमरामैन अली रजा के साथ मलिक अतर फारूक आवान, दुनिया न्यूज, चोलिस्तान। मैं इस वक्त मौजूद हूँ इस्लामिया कॉलेज फैसलाबाद में, जहाँ पर चारों सूबों में हम मांगी पैदा करने के लिए खेलों के मेले का इनेकाद किया गया। मेले में चारों सूबों से तल्लक रखने वाली तालिबात ने मुख्तलिफ गेमों में हिस्सा लिया। इस मौका पर इस्लामिया कॉलेज बराए खवातीन में पहली नेशनल चौकबाल चैंपियनशिप बराए खवातीन की इफ्तिताही तकरीब हुई। चौकबाल चैंपियनशिप में फैसलाबाद, लाहौर, मुल्तान, बहावलपुर, पेशावर, मुर्दान और सवार डिवीजन की टीमों ने हिस्सा लिया। नेशनल चौकबाल चैंपियनशिप में 12 टीमें हिस्सा ले रही हैं, जबकि यह टूर्नामेंट 3 रोज तक जारी रहेगा। टूर्नामेंट की इफ्तिताही तकरीब में मेहमान खुसूसी सूबाई वजीर जेल खानाजात चौधरी अब्दुल गफूर थे। इफ्तिताही तकरीब में तालिबात ने इलाकाई रक्स भी पेश किया। मुल्क में जारी हालिया दहशत गर्दी के बावजूद चारों सूबों की बच्चियों ने इस खेलों के मेले में शिरकत करके ये साबित किया कि हम जिंदा कौम है। कैमरामैन आबद हुसैन के साथ खादम हुसैन गिल, दुनिया न्यूज, फैसलाबाद। मौसम सरमा की आमद और सर्दी में इजाफे के बायस बल्तिस्तान के नदी नालों और दरियाओं में पानी की सतह कम हो गई है। बल्तिस्तान के ग्लेशियरों से बर्फ पिघलकर रसने का अमल मौसम सरमा की आमद के साथ ही कम होना शुरू हो जाता है। हर साल नवंबर के महीने के बाद सर्दी में इजाफे के साथ साथ नदी नालों के जरिए दरियाओं और नशीबे इलाकों में पानी की आमद का सिलसिला तकरीबन रुक जाता है और कई नाले खुश्क हो जाते हैं, जिसकी वजह से इन नालाजात से मुल्हिका मुतअद्दिद सर्द इलाकों में बसने वाले अवाम को पीने के अलावा दीगर जरूरियात के लिए पानी के हुसूल में शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, जबकि शहरी इलाकों में इन मसाइल के अलावा पन बिजली की पैदावार में भी वाज़िह कमी आ जाती है। इन इलाकों के लोग खुसूसन खवातीन और बच्चे पीने के पानी और दीगर जरूरियात पूरी करने के लिए कई किलोमीटर दूर नशीबी इलाकों में मौजूद गर्म चश्मों और दरियाओं से पानी भरकर लाने पर मजबूर हो जाते हैं। मौसम सरमा के दौरान सर्द इलाकों के अवाम की जिंदगी शदीद मुश्किलात से दोचार हो जाती है। इन इलाकों में अवाम को पीने के साफ पानी की मुस्तकिल बुनियादों पर फराहमी को यकीनी बनाने के लिए हुकूमत को इक़दामात करने की जरूरत है। मोहम्मद हुसैन आज़ाद, दुनिया न्यूज। इस्लामाबाद का पोठवारी आर्ट्स एंड क्राफ्ट विलेज मौजूद है, जिसे दारुल हुकूमत का नया मकबूल सियाहती मरकज बनाने की भरपूर कोशिशें जारी हैं। इस मंसूबे का आगाज वफाकी तरक्याती इदारे और इंडस हेरिटेज ट्रस्ट ने सितंबर 2006 में किया था। शेड्यूल के मुताबिक विलेज का इफ्तिताह 14 अगस्त 2008 को होना था। इंतजामिया का कहना है कि प्रोजेक्ट के इफ्तिताह में ताखीर की वजह फंड्स की अदम दस्तयाबी है।
اس ولیج میں دستکاری کے 48 سٹالز، اوپن ایئر تھیٹر، فنکاروں کے لیے سرائے، بچوں کا پارک، روایتی طرز کے ہٹس، آرٹ گیلری، ڈیزائن سینٹر اور 5 آرٹسٹ اسٹوڈیوز بنائے جا رہے ہیں۔ $1 بلین کی لاگت کے اس پروجیکٹ میں ملک بھر کے فنکاروں، دستکاروں اور ہنرمندوں کو روزگار کے مواقع میسر آ سکیں گے۔ اس ولیج کی تعمیر کا مقصد نئے آنے والے سیاحوں کے لیے پاکستان کی ثقافت کا جیتا جاگتا نمونہ پیش کرنا ہے۔ کیمرامین شاہین گردیزی کے ساتھ کامران بیگ، دنیا نیوز، اسلام آباد۔ ناظرین، میری دھرتی میری دنیا میں پیش کی جانے والی کئی رپورٹس پر ارباب اختیار نے فوری کارروائی کی اور عوام کو ریلیف فراہم کیا۔ وہ سیلاب زدگان ہوں یا غربت کے باعث اپنے بچوں کا علاج نہ کروا سکنے والے لاچار باپ کی فریاد، میری دھرتی میری دنیا کی ٹیم نے ہر ممکن کوشش کی ہے کہ ہر مکتبہ فکر کے مسائل اور مشکلات کو اجاگر کیا جا سکے۔ چنیوٹ کے نواحی گاؤں کے الایار کی 8 سالہ بیٹی جویریہ کی آنکھوں میں 4 ماہ قبل اچانک درد ہوا۔ اسے چنیوٹ کے ماہر امراض چشم کے پاس لے جایا گیا، جہاں 1 ماہ مسلسل علاج کے بعد ڈاکٹر نے انہیں فیصل آباد الائڈ ہاسپٹل ریفر کر دیا۔ بعد میں چلڈرن ہسپتال لاہور منتقل کر دیا گیا۔ چلڈرن ہسپتال میں 4 دن تک اس کی آنکھیں ٹھیک رہیں۔ 5ویں دن دوبارہ درد ہونے پر بچی کی آنکھوں میں قطرے ڈالے گئے۔ 6 دن جویریہ کی دونوں آنکھیں باہر نکل آئیں۔ جویریہ کے والدین نے الزام لگایا کہ ڈاکٹر نے بچی کا علاج کرنے کے بجائے ان سے تمام کاغذات چھین کر انہیں ہسپتال سے نکال دیا۔ الایار نے اپنی بیٹی کے علاج کے لیے پیسوں کا انتظام کرنے کے لیے علاقے کے زمیندار کے پاس خود کو 2.5 لاکھ روپے میں گروی رکھ دیا ہے۔ احمد پور شرقیہ کے محلہ فتانی میں متعدد گھر ایسے بھی ہیں جن میں پولیو کی وجہ سے کافی تعداد میں بچے معذور ہو چکے ہیں، جس میں زیادہ تر تعداد لڑکیوں کی ہے۔ پولیو کی اس خطرناک بیماری کی وجہ سے کئی بچے ہلاک ہو چکے ہیں۔ یہ معذور افراد اس امید پر ہیں کہ شاید کبھی حکومتی ادارے یا NGOs کی نظر ان پر پڑے۔ ان بچوں کا کہنا ہے کہ حکومت پولیو پر خصوصی توجہ دے تاکہ آنے والی نسلیں اس معذوری سے بچ سکیں۔ اگر حکومتی ادارے اور NGOs ان معذوروں پر خصوصی توجہ دیں تو یہ بھی سکھ کا سانس لے سکتے ہیں۔ کیمرامین حسن اقبال کے ساتھ زاہد گل، دنیا نیوز، احمد پور شرقیہ۔ لاڑکانہ میں شوہر اور بھائی کے ہاتھوں سرعام تشدد کا نشانہ بننے والی خاتون کو عدالت میں پیش کر دیا گیا۔ عدالت نے خاتون پر تشدد کرنے والے اس کے بھائی اور شوہر کو 3 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا۔ لاہوری محلے کی حفیظہ بھٹو کو اس کے شوہر حمید اور بھائی زاہد نے کاری قرار دے کر گھر میں شدید تشدد کا نشانہ بنایا۔ ملزم اسے زبردستی اپنے گاؤں لے جا رہے تھے کہ چاند کا پل کے قریب حفیظہ کار سے اتر گئی اور لوگوں کو مدد کے لیے بلانے لگی، جس پر اس کے بھائی اور شوہر نے اسے سرعام تشدد کا نشانہ بنایا۔ اس دوران پولیس موقع پر پہنچ گئی اور ملزموں کو گرفتار کر کے حفیظہ کو اپنی تحویل میں لے لیا۔ پولیس نے حمید اور زاہد کے خلاف اقدام قتل اور تشدد کا مقدمہ درج کر لیا۔ سندھ کی وزیر برائے ترقی نسواں توقیر فاطمہ بھٹو نے نوٹس لے لیا اور متاثرہ خاتون سے فون پر بات کی۔ صوبائی وزیر نے خاتون کو مکمل تحفظ اور سرکاری نوکری دینے کی یقین دہانی کرائی ہے۔ نورپور تھل کے رہائشی 80 سالہ محمد مختار کے 4 پوتے اور 1 پوتی پیدائشی ذہنی اور جسمانی معذور ہیں۔ محمد ممتاز کا اسکول ٹیچر بیٹا محمد خالد 2 سال قبل کینسر کے مرض کے باعث وفات پا گیا، جس کے بعد ان معذور یتیم بچوں کی کفالت کا ذمہ دل کے مرض میں مبتلا 80 سالہ دادا کے ناتواں کندھوں پر آ پڑا۔ اس کا مرحوم بیٹے کی 3500 روپے ماہانہ پینشن کے علاوہ کوئی ذریعہ آمدن نہیں۔ 30 سالہ ظفر اقبال، 28 سالہ جاوید اقبال، 25 سالہ پرویز اقبال، 23 سالہ نیئر اقبال اور ان کی 21 سالہ بہن میمونہ فاطمہ پیدائشی طور پر سننے، بولنے اور چلنے پھرنے سے معذور ہیں۔ بچوں کی والدہ پروین اختر فاطمہ کا کہنا ہے کہ علاج معالجے کے لیے ان کے پاس وسائل نہیں اور اکثر بچوں کو بھوکے پیاسے ہی سونا پڑتا ہے۔ بچوں کی والدہ اور دادا نے صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعلیٰ پنجاب میاں شہباز شریف سے معاونت کی اپیل کی ہے۔